अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि ये पठान कौन है और ये किसकी औलाद हैं। मलगरो नन मज़तास्ता खेमजता पख्तान सूख दी द खुम्ज ने रागली दी और इंशाल्लाह द वीडियो व आखिर पूरा गोरी तास्ता ढेर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलावेगी। याद रखिए दोस्तों, पठान या पश्तून वो कौम है जो पूरी दुनिया में गैरत और बहादुरी की मिसाल समझी जाती है। तारीख गवाह है कि ना तो किसी ये बादशाह से डरे हैं और ना ही कभी किसी जालिम हुक्मरान का खौफ तारी हुआ है इनके ऊपर। दुनिया में अब तक कई बड़ी बड़ी अक़वाम ने मुतअद्दिद बार, लातादाद बार पठानों को ज़ेर करने की कोशिश की है, मगर सब के सब नाकाम रहे हैं। और आधी दुनिया फतह करने वाले अलेक्जेंडर सिकंदर आजम ने भी जब अफगानिस्तान के अंदर अपना कदम रखा तो पठानों ने दुनिया की सबसे बड़ी मुनज़्ज़म फौज को भी धूल चटा दी। और यह सिलसिला अमेरिका को अफगानिस्तान से भगाने की सूरत में आज तक ऐसे ही जारी है। लेकिन खबर अदा पख्तानी दी सोक आखिरकार ये पठान हैं कौन और ये किस नस्ल से ताल्लुक रखते हैं और ये किस नबी की उम्मत में से हैं और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों के लिए क्या दुआ फरमाई थी। आज की इस वीडियो में हम आपको दुनिया की उस बहादुर कौम के बारे में डिस्कस करेंगे जिसको दुनिया पठान और अफगान कहती है। दोस्तों, अफगान इसलिए कहते हैं कि अफगान हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम था और उनको जन्नात की जुबान काफी पसंद आया करती थी। लिहाजा उन्होंने अपने वालिद सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि आप जन्नात को ऑर्डर पास करें कि मुझे अपनी जुबान सिखाएं। लिहाजा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के हुक्म पर जन्नात ने अफगान को उनकी जुबान सिखाई। आपने अक्सर देखा होगा अपने इलाके में लोग कहते हैं कि यार ये पश्तो जो है ना, ये तो जिन्नों की जुबान है। उसके पीछे लॉजिक भी यही है और बाद में यही जुबान पख्तून के नाम से मशहूर हुई। पठानों की असलियत और कौमियत के बारे में जो रिवायात हैं वो ये हैं कि पठान हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं और हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। यानी ये लोग अपनी कौमियत के लिए एतबार से कौन है? बनी इसराइल हैं। दरअसल हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल था, इसलिए उनकी औलाद को बनी इसराइल कहा जाता है। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के कितने बेटे थे? 12 बेटे थे और उन्हीं से बनी इसराइल की 12 कौमें आगे चलीं और तारीख दानों के मुताबिक उन्हीं में से एक कौम उन पख्तूनों या पठानों पर भी मुश्तमिल थी। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन इस्लाम की तबलीग शुरू की और लोग जोग दर जोग जब इस्लाम कबूल करने लगे तो उस वक़्त पठान कौम का सरदार पता है कौन था? उस वक़्त पठान कौम का सरदार जिसका नाम कैस अब्दुल रशीद था और अपने पूरे ख़ानदान के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आपके हाथ पर बैत करके मुसलमान हो गया। अब जो कि कैस एक इब्रानी लफ्ज़ है, लिहाजा आपने उसको तब्दील करके अब्दुल रशीद नाम को पसंद फरमाया और यूं हजरत कैस अब्दुल रशीद ने अपने पूरे कबीले के साथ इस्लाम कबूल कर लिया और इस तरीके से उन्हें पहले पख्तून सहाबी होने का एजाज हासिल हुआ। आज दुनिया में दोस्तों याद रखिए, दिमाग की खिड़कियों को खोल के याद रखिएगा, आज दुनिया में पख्तून पठान अफगान वो वाहिद कौम है जिसमें इस्लाम के अलावा कोई और दूसरा मजहब मौजूद नहीं है। और अगर आप किसी पख्तून से पठान से पूछेंगे कि वो मुसलमान है या पख्तून, तो आपको जवाब कुछ इस तरह मिलेगा कि आपकी दिमाग की खिड़कियां खुल जाएंगी कि हम लोग पिछले 5000 साल से पठान, पख्तून और अफगान हैं, जबकि पिछले 1400 साल से हम मुसलमान हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अफगान कौम को पठान क्यों कहा जाता है? तो उसके पीछे कुछ वाकया यूं है कि जब काफरों ने मक्का मुकरमा पर कब्जा कर लिया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खालिद बिन वलीद को ऑर्डर पास किया कि जाओ और अपने अफगान भाइयों को जहाद पर बुला लाओ। लिहाजा हजरत खालिद बिन वलीद कहां गए? अफगानिस्तान की तरफ रवाना हुए और अफगानी सरदार कैस अब्दुल रशीद को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम अरसाल किया और फिर जल्द ही कैस अब्दुल रशीद की क़ियादत में अफगानिस्तान से पख्तूनों का एक बहुत बड़ा लश्कर मक्का मुकरमा की तरफ रवाना हो गया। शाम को हजरत खालिद बिन वलीद ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह खुशखबरी, गुड न्यूज सुनाई कि अफगानियों ने आते ही मुशरिकीन का कत्लेआम शुरू कर दिया है और तमाम काफरों का सफाया करके अब अफगानी मक्का मुकरमा पर काबिज हो चुके हैं। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सुना तो उस वक्त आपकी जुबान मुबारका से ये अल्फाज निकले, पता है कौन से अल्फाज थे? बतान
کون سے الفاظ تھے؟ بطان. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ ان کی آل اولاد کو فروغ بخشے گا اور ان کے قبیلے کی طاقت اور تعداد، اسٹرینتھ سب سے زیادہ ہوگی. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس مرد یعنی پہلے پختون صحابی قیس عبد الرشید کی نسلوں میں سے ایک عظیم قبیلہ پیدا ہو جس کے افراد قیامت تک سلامتی اور اتحاد کے ساتھ شریعت اسلامی پر ثابت قدم رہیں گے. اب لفظ میں بتاتا ہوں کہ یہ جو لفظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ بطان، بطان ایک عربی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب ایک ایسی سخت لکڑی ہوتی ہے جو کہ بڑے بڑے سمندری جہازوں میں لگائی جاتی ہے، جس کو سمندر کا خطرناک پانی بھی ڈیمیج نہیں کر سکتا. یعنی پٹھانوں کو ان کا یہ نام خود آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا، اور جب یہ لفظ بطان برصغیر میں پہنچا تو بطان سے ہوتا ہوا کیا بن گیا؟ پٹھان ہو گیا. آج اس قوم کو فارسی میں پشتون اور ان کی مقامی زبان میں جہاں ہم رہتے ہیں پختون اور اردو زبان میں پٹھان کہہ کے پکارا جاتا ہے. یہ قوم پوری دنیا کے مختلف علاقوں میں پھیلی ہوئی ایک غیرت مند قوم شمار کی جاتی ہے جس میں افغانستان، پاکستان اور بھارت اول نمبر پر آتے ہیں. پٹھانوں نے قیام پاکستان کے اندر بھی بھرپور حصہ لیا تھا، اور بعض انگریز مورخین کا ماننا ہے کہ یہ پٹھان قوم آرجینیا کے کسی حصے میں رہا کرتی تھی، اور آرجینیا کے لوگوں کا بھی یہی کہنا ہے کہ پٹھان قوم انہی کا ایک حصہ ہے. سو پٹھانوں کا یہی جہاد اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں لڑنے کا جذبہ ہے جو آج تک اس قوم کے اندر ایسے ہی باقی ہے. یہ لوگ اپنے دین کو لے کر کافی سخت ہوتے ہیں اور شریعت اور نام خداوندی کے لیے ہر وقت مر مٹنے کے لیے تیار ہوں گے. آپ نے افغانستان میں دیکھا تو ہوگا جس کا نظارہ ہمیں اکثر دنیا کے مختلف حصوں میں دیکھنے کو ملتا ہی رہتا ہے. اس قوم کا ذکر قرب قیامت میں پیش آنے والے واقعات میں بھی ملتا ہے، اور بعض مورخین کے مطابق حضرت امام مہدی کی مدد کے لیے جو برصغیر سے کالے جھنڈوں کا لشکر نکلے گا ان میں سے کافی بڑی تعداد انہی پٹھانوں پر مشتمل ہوگی. اسی لشکر کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ قرب قیامت اس کالے جھنڈے والے لشکر کا راستہ دنیا میں کوئی بھی نہیں روک پائے گا، یہاں تک کہ یہی کالے جھنڈے بیت المقدس کے اندر نصب کر دیے جائیں گے. جبکہ بعض دوسری احادیث کے مطابق غزوہ ہند کا آغاز بھی خراسان یعنی موجودہ افغانستان سے ہی ہوگا. چنانچہ افغانیوں کی اس قدر غیرت، جرت اور بڑی بڑی سپر پاورز کو بغیر کسی ہتھیاروں کی دھول چٹا دینا، یہ سب یقیناً آپ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعاؤں کا ہی اثر ہے جو کہ آپ نے اس قوم سے خوش ہو کر ان کے حق میں اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کی تھی. دوستو زکا پورا تاسو ویم چې خپه کیږئ ما انشاءالله به مونږ وخت به بیا راځي که تاسو دا ویډیو ښه ولګي دا پورا دنیا ته ورسوئ چې پتہ ولگی دا پختانہ څوک دی. اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے گا اور بتائیے گا آخر میں نے کیا کہا ہے. اگر آپ کو پشتو آتی ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا اور اپنے ساتھ جڑے رشتوں کا خیال رکھیے گا اور پٹھانوں کے لیے دعا کیجیے گا.